Attention, attention, attention. Qu'est-ce qu'il fait, Dadou? Hein? Dadou. Oui, Dadou occupé, d'accord? Dadou. Ok. ठीक ठाक फर्स्ट क्लास अल्हम्दुलिल्लाह आप सुनाओ कैसे हो Bien, Dadou. बिल्कुल सही Bien, Dadou. ठीक है भाई मेरा तो आज रोज़ा नहीं है Dadou, हैं Dadou. तो हाँ आज रोज़ा नहीं है बस मैं आज वैसे भी थोड़ा टायर्ड हुआ था attention derrière toi donc वह भी मैं कहा कॉल आई थी तो मैंने कहा अब पता करूँ क्या बात है कोई बात कहना था ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਾ ਪੋਲ ਖੋਲ ਦਿੰਦੇ ਕਾਲ ਆਈ ਸੀ ਕਾਲ ਆने जो क्या बोल रहे थे वही मैंने बंद कर दिया आपको पता है मैंने बंद कर दिया आपने अच्छा आपने बात शुरू की तो मैं उस वक्त किसी चीज़ में लगा हुआ था काम कर रहा था तो उस वक्त मैंने कहा अब अभी बात होगी तो ठीक नहीं है असल में बात हम अपने जो नाजरीन हैं उनके साथ शेयर करते हैं ना अपने दोस्तों के साथ शेयर करते हैं मुल्क की बात हो तो फिर हम सबके साथ शेयर करते हैं समझाई ना तो वो अच्छा होता है कि सबके साथ सब शेयर होता है तो वो सबको पता लगता है कि भाई किस टॉपिक पे बात हो रही है तो एक तो ये बात है दूसरी बात ये कि अपने नाज़रीन से मैं क्या कहूँगा सॉरी मेरा रोज़ा नहीं है आज तो मैं साथ साथ में कोई चीज़ पीऊँगा तो उसका बुरा नहीं बनाना तो वी मेरा बेटा क्या बात है क्या बात है Cholo. हाँ वजी बाबा Inflation. अरे ये छुटको भी आप साथ अले go ahead go with mama go with mama go with mama अरे go ahead Inflation, Dadou. ये कह रहा है इसको जो है ना वो बर्फ निकाल के दो ओके अले go with mama come on Voilà. अले वजी go over there अले go with mama हो तो ये दादी की जान नहीं छोड़ता हैं अब आप देखें जो मौजूद पर मैं बात करना चाहता हूँ एक मिनट होल्ड करना एक मिनट जरा होल्ड करना मैं एक मिनट अभी आया एक मिनट उठो उठो रोज़े की तैयारी करो रोज़ा खुलने वाला है आपके पास है ना उठो बच्चियों मैं कह रहा हूँ एक मिनट होल्ड करो होल्ड ऑन I am hanging on okay यू हैंगिंग ऑन ओके ओके सो क्या कह रहे थे हाँ बोलो जरा फिर मैं भी बाद में कुछ बातें करनी है ठीक है ना लेकिन आप आराम से ज़रा सिचुएशन बताओ क्या है Inflation. Encore glaçon et de l'air Encore Tiens. inflation. tiens fort अरे गुड एक तो छुट्टू जाने छोड़ा फिर अच्छा जी बोलो क्या कह रहे थे अभी बादल भी आए हैं बड़ा प्यारा मौसम बन गया आज रोज़ा रख ही लेता मैं खैर कोई बात नहीं बोलो ज़रा गो हेड ना रखना कोई जुर्म नहीं होता खाएं पिए और जब नहीं रखा तो नहीं रखा नहीं वो बस होता है ना मतलब अच्छा, बात ये है मैं जो बात करना चाह रहा था उसको देखे कुदरत की कारस्तानी कि इस लम्हे वही कुछ हो रहा है यानी कि उससे मुतालिक हो रहा है जिस हवाले से मैं बात करना चाहता हूँ यानी दादा पोता एंड दे आर यू नो अब आपस में जो है उनका एक जो रिलेशनशिप है उसको दुनिया देखेगी अभी ठीक है आपने थोड़ी देर पहले उसको बर्फ निकाल के दी उसको प्यार दिया उसने जाके उठ के गए ये किया वो किया उसकी तरबियत जो अपनी जगह पे कर रहे हैं गलत करता है तो उसको तारीफ पड़ती है सही करता है तो उसको शाबाशी मिलती है उसको सीधा रास्ता दिखाया जाता है तो मैं असल में मेरी आज की जो बातचीत है ये 2-3 पॉइंट्स के ऊपर है पहला पॉइंट है ये पाकिस्तान के बुड्ढे हैं दूसरा पॉइंट है पाकिस्तान में लापता होने वाले तमाम बूढ़े पाकिस्तान के या चंद ये भी आप गुफ्तगू में सुनेंगे आप अच्छा और जो तीसरी गुफ्तगू थी क्या मैंने नोट किया था तेरे
बड़ी जरूरी है। दो एक लोग जो चार लोग एतराज उठाते हैं हमारी गुफ्तगू के ऊपर, हमारे अंदाज़े नकब पे, हमारी अंदाज़े वारदात पे, जो हम टेलीफोन पे गुफ्तगू करते हैं, तो मैं उसको एक मज़ाही अंदाज में कह रहा हूँ कि इसके ऊपर अक्सर लोग जो है, चंद लोग हैं जो कि वो कहते हैं ये इनकलाब के हवाले से जब बात होती है तो टेलीफोन पे दोनों भाई बात करते हैं। ये तीसरे ये पॉइंट है, ठीक है? यस यस एग्जैक्टली। मैं अब शुरू करता हूँ। एक जरी रफर होती थी इस्लामाबाद में, हमारी जो आंटी थी, एक जरी सरफराज होती थी, वो मुख्तलिफ इदारों की हेड रहती थी। जरा ऊंचा बोलो यार। क्यों मेरी बात क्लियर नहीं आ रही है? फोटो आवाज में बिल्कुल क्लियर होती है। हाँ नहीं ज़रा दूर है ना अभी फिलहाल। जरी सरफराज जो है वो गवर्नमेंट के इदारों की रही है। जरी सरफराज अपनी फैमिली के साथ मरी गई हुई थी, तो मरी में एक बाबा उससे अपना बच्चा, एक बच्चा उठाया हुआ था, बस पोता होगा या दोता होगा या बेटा होगा, जो उसे उठाया हुआ था। तो माल रोड पे वॉक कर रहे थे, आगे से एक बाबा आ गया। बाबा बच्चे को प्यार करने लगा, अब उसे कहा ठीक है बाबा प्यार ज्यादा बच्चे को करता रहे, तो गाली रखी हुई उसने। उसे कहा कि पिएगा, और वो जरी सरफराज के थनों को हाथ लगाया, उसने थनों को पकड़ गया था, दूध पिएगा, उन्हें रख के चांटा मारा उसके मुंह के ऊपर। अब मैं ये बात करने जा रहा हूँ, इसको आप देखिएगा कि मैंने वीडियोस देखी हैं, अक्सर वीडियोस देखी हैं। ये एक वीडियो देखी, मैं भी मेरे नजर से गुजरी है, बेचारे गरीब लोग हैं, ठीक है, कुछ चोरी मोरी कर ली तो ठीक है, कोई थोड़ा बहुत डांट डपट के छोड़ दो। लड़कियां हैं गरीब सी थी, कोई दुकान से कोई 2-3 कपड़े की थैले उठा के तो चादर नीचे कर लिए होंगे। तो वो जनाब जो तमाशबीन कौम है, ब्लडी, मुझे शर्म आती है जब इस कौम से हैं ये इस कदर तमाशबीन और बदकार बदकिरदार ऐसे आके खड़ी हो जाती है जैसे खुद ये फरिश्ते हैं। मुझे इस बात पे एतराज है कि सारे के सारे 90% जो लोग हैं वहाँ पे वो बदकिरदार और बदकार और स्याह किरदारों के लोग हैं, और अंदर से काले हैं कि करतूत जो है जलील है, और मगर जब कोई कहते चढ़ता है तो सारे ऐसे आके उसके पीछे पड़ जाते हैं जैसे ये जो है दूध के धुले और फरिश्ते और आसमान से किरदार लिखवा के लाए हैं, और दुनिया पे जो है वो बहुत बड़ी रहमत है। ब्लडी वेल धरती का बोझ होती है ब्लडी वेल। अब बात ये जो बात जो मेरा पॉइंट है, मैं बहुत अच्छे से इस चीज को नोट कर रहा हूँ। मैं अक्सर वीडियो देख रहा हूँ, अब उस वीडियो में सारे लफंडरे लट्टू पट्टू टट्टू कुत्ते कमीने, मेरे को कुत्ते कमीने होगा, वो 3 औरतें प्यारी बैठी हुई हैं, और जो है वो जो है किसी 2 आधे बच्चे भी हैं, तो एक बच्ची बैठी है साथ, तो वो सब तमाशा किया चोरी करती पैसे है होंदा पैसे। अब मैं देखो एक हाथ आता है, आके एक बच्ची है, बेचारी होगी कोई 18-19 साल की बच्ची होगी, चादर लेके सर पे चादर लिए शिविंडी से नीचे मुंह करके बैठी है, उसकी चादर को हटा रहा है, उसके पीछे से बालों को पकड़ के उसको पीछे को खींच के हिला रहा है। ये कौन है? मैं देख रहा हूँ बाद में जो वीडियो में देखता हूँ तो का बच्चा दाढ़ी वाला सफेद दाढ़ी वाला जिसकी बच्ची के बराबर है, ये बच्चर जो है ये करे हराम ज्यादा, ये वो कहता है कि भाई चलो बच्ची है गलती होगी तो कोई बात नहीं, ये वो वगैरह उनसे से पूछे उनसे कि भाई तुम लोगों की क्या जरूरियात है, क्या तुम लोग मजबूरी में ये कर रहे हो, कोई नहीं। उसको सबसे ज्यादा हरामी पन पे वो दाढ़ी वाला कुत्ता उतरा हुआ है। पाकिस्तान में जो मैं बात करना चाहता हूँ, किसी को बुरा लगे अच्छा लगे, हर कंजर की बच्चा जो है वो कहता है कि उसका बाप बड़ा फरिश्ता था, उसका बाप बड़ा अजीम था, उसका दादा बड़ी शय था, और उनके जो करतूत है वो हरामी वाले करतूत है, इनके कुत्तों के, जिनकी वजह से ये कंजर नस्ल आई है पाकिस्तान में खंजीरों की, क्योंकि इनकी तरबियत नहीं है, इनके माँ बाप दादे बाप दादे जो है वो खुद दलील और खंजीर दलील थे, और उनके बच्चे बोलते हमारा अब्बा तो बड़ा अजीम था, तो मेरा मैं हमेशा कहता हूँ तो कि हर एक का बाप अगर पाकिस्तान में अजीम था तो पाकिस्तान के जनादा क्यों निकला। लेकिन एक मैं बात कर रहा हूँ, मैं देख रहा हूँ
कि एक बच्चे को लंबा डाल के तो मार रहे हैं, दो ने पकड़ा हुआ, एक मार है, मारने वाला कौन है? चिट्टी दाढ़ी वाला बास्टर्ड उसको मार रहा है, ठीक है, कुत्ते की तरह मार रहा है। एक और जगह मैंने देखा, एक जगह पे वो चिट्टी दाढ़ी वाला जो है वो औरत के साथ नाच रहा है, उसके थनों को, उसकी चूतियों को दबा रहा है, और चिट्टी दाढ़ी, और लोग साइडों पे डांस कर रहे हैं, उसको एंजॉय कर रहे हैं, बास्टर्ड्स, ठीक है। उन हराम सादों को शर्म नहीं आती कि बुजुर्ग का कोई तरीका होता है, कोई बुजुर्गी होती है, कोई शर्म करो। खैर पे तुम इतने बेगैरत हो चुके हो पाकिस्तान के कंजर, इतना गुस्सा आता है, एक दिन को शर्म नहीं आती कि इनका बुड्ढा जो है दाढ़ी वाला जो है वो औरत की टांगों के अंदर हाथ डाल रहा है और नचा रहा है और क्या कर रहा है, अपनी चोली में बिठा रहा है। इस और भी मैंने बहुत सारी वीडियो देखी जिसमें सब दाढ़ी वाले कंजर जो है वो चिट्टी दाढ़ी वाले। तो मुझे याद है नबी करीम ने कहा था हर सफेद दाढ़ी वाला जो है वो बुजुर्ग नहीं होगा। ये बात मुझे तो याद आ गई कि उसकी इज्जत करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हर सफेद बाल वाला या सफेद दाढ़ी वाला जो है वो बुजुर्ग नहीं होगा। बिल्कुल बिल्कुल, मैं कहना चाहता हूँ पाकिस्तान के जो माशरे का जनाजा निकला है, इसके जो बुड्ढे हैं ना, इनके जूतों में मारने वाली है गोली कुत्ते। ये जो है मुझे इतना गुस्सा है, वो बच्ची को कर रहे हैं, वो ऐसे लोग खड़े हैं, वो तो बेगैरत बुड्ढे, तेरे घर में बेटी होगी, बीवी होगी, रंडियां होगी, वो रंडियां तेरे कंधे नुच्छे के पैदा हुई, तू फड़वे, तुम एक बच्ची को कोई करोड़ों रुपए चोरी नहीं कर रही है, यहाँ तो करोड़ों रुपए चोरी करके 2-2 अरब के लोगों के निकलते हैं, पैसे निकलते हैं, और तुम्हें छोटी बच्ची ने कोई चोरी की है, बच्ची मतलब 18-19 साल की बच्ची है, उसको बेपर्दा करना जो है बहुत ही बड़ी जिल्लत की बात है। चारों तरफ मर्द खड़े हुए हैं और तुम उसको ऐसे पकड़ के बालों से उसके वो क्या ऊपर करती है, अपनी चादर अपने सर पर लेती है, फिर वो चादर हटाता है, वो चादर हटाता है, उसके पीछे बालों से पकड़ उसको लिटाता है, वो क्या मुंह नीचे कर रही है, जब मुंह नजर आए तो वो उसको मुंह दिखा रहा है और लिटा रहा है उसको, दुनिया देख रही है, वो वाह कर रहे हैं सारे के सारे। ये कहते हैं कि ये ब्लडी वन, ये बास्टर्ड, ये कहते हैं ये पाकिस्तानी कौम जो है ये अजीम कौम होगी, ये माशा अजीम होगा, माय फुट। इन पे जितनी लानत है कंजरों के ऊपर और इनके बुड्ढों की वजह से, ये बुड्ढों की कान में, सॉरी टू से मेरी मुंह से बुरी बात निकली, इसकी चुटला में गोली मार दी चाहिए। ये कुत्ते जो है, ये पाकिस्तान के कुत्ते गुड्डे जो है, मेरा मैसेज है कुत्ते बुड्ढों को जिनकी चिट्टी दाढ़ी है, हराम सादों को, जिनकी औलादे हैं और जिनके बाप चिट्टी दाढ़ी से शरीफ बन के बैठे हो, तो पता करो कि तुम्हारे बाप वाले किस कंजरापे किए हुए हैं और तुम भी कैसे कुत्ते पैदा किए हैं, जिसकी वजह से मुल्क माशा बर्बाद हो गया। क्योंकि यही कुत्ते हैं, मैं जब इनको डांस करते हुए देखता हूँ, उनको नाचते हुए देखता हूँ, उनको हराम रखी करते हुए देखता हूँ, इनको इस तरह की बकवास करते हुए देखता हूँ, बदकारी और इस तरह की बेरहमी करते हुए देखता हूँ, तो मैं कहता हूँ इन्होंने जो लोग पैदा किए हैं, जो लोग इस वक्त पाकिस्तानी माशरे में है, कोई कह रहा मेरा बाप अजीम आदमी, उसकी चुटल में गोली मारो फड़वे। मैं एक आदमी कुत्ते की तरह कोई बकवास लिख रहा चाहिए, उसकी प्रोफाइल पे जाकर देखो तो सरदार सबदारी वाला उसकी शक्ल से बास्टर्ड, कोई पता नहीं चकवाल का कोई सरदार है, 2 टके का होगा, बड़े दाढ़ी रख लेते हैं, तो सारी जिंदगी दरवाजों के पीछे इस उम्र में भी हराम कारी करते। जैसे कल वो देखा 80 साल का बुढ़ा है 18 साल की लड़की के साथ जो है बच्ची के साथ जाती करे। तो ये, और अगर तुमने किसी बुढ़े की फोटो लगाई है तो अपनी कम से कम किरदार तो दिखाओ, अपनी गुफ्तगू में, अपनी लिखावट में कुछ तो दिखाओ कि तुम लोगों का कोई किरदार है, बास्टर्ड्स। तो लेकिन उससे अंदाजा होता है कि इनके जो जिनको मानने वाले हैं वो साले खंजीर है। कोई शख्स नहीं कह सकता कि उसका बाप अजीम आदमी था, यार असल बोलता है, जब तक वो साबित कर ले चिट्टी दाढ़ी वाला कि तुम्हारा बाप है और उसका किरदार अच्छा नहीं है और तुम्हारा किरदार अच्छा नहीं, तुम्हारे किरदार में उसका किरदार झलकेगा। अगर तुम हराम सादे हो तो तुम्हारा बाप भी हराम जाता था, जिसकी वजह से पाकिस्तान का जनाजा निकला। जो बोलते हमारे बाप बड़े अजीब आदमी थे, चिट्टी दाढ़ी रखी हुई है और हराम जोगी कहते पाकिस्तान में जवान लोग इतने हरामजादे नहीं है जितने ये बुड्ढे हैं चिट्टी दाढ़ी वाले कुत्ते। ये चिट्टी दाढ़ी वाले कुत्ते सुने, मैं आवाज से बोल रहा हूँ कि तुम लोग हरामजादे, तुम लोगों ने इस माशरे की बर्बादी के जिम्मेदार हो। तुम लोग के क्या किरदार है जिसकी वजह से लानत पड़ गई है, पाकिस्तान के माशरे पे लानत पड़ गई है। तुम हरामजादों में से लानत पड़ी है। मैं तुम लोग को ओपनली गाली देता हूँ, तुम बड़ी चिट्टी दाढ़ी वाले कुत्तों। बच्चियों तक तुम लोग नहीं छोड़ते हो। कोई इंसानियत होती है, कोई सोबराइटी होती है, कोई सोबरपन होता है, कोई मेच्योरिटी होती है। बुढ़े साले बास्टर्ड चिट्टी दाढ़ियां कुत्ते चिट्टी गांडे लेके, इनमें सोबराइटी नहीं है।
अगर किसी बच्चे ने कोई चोरी कर ली है, कुछ कर ली है, वो गरीब बच्ची होगी, तुम बहन जो इतने 4, 5, 8, 10, 15, 20 कुत्ते जो जमा हो गए हो, बच्चियां बैठी हुई है, तो कोई बंदा वहाँ पाकिस्तान में कोई कहीं पर फंस जाए तो सारे तमाशबीन बन जाते हैं। कोई बचाने वाला, कोई मुसालत कराने वाला, कोई समझाने वाला नहीं है, नहीं करता। अब नहीं है, अब नहीं, अब खत्म हो गया। तमाशबीन बन के बिल पड़ते हैं। हाँ, आप तमाशबीन बनते हैं। देखते कोई बच्ची है, कोई तुम्हारे घर में माए बहने बेटियां होंगी, मुझे इतना गुस्सा है इस बात के ऊपर कि उसको पकड़े हुए बाल से लिटा रहे हैं ऊपर। नहीं, वो हर जगह पे ही अब, Too much। हर जगह पे अब। मेरी बात आ रही है ना? हाँ, आवाज़ आ रही है। अच्छा, आपने ब्रेक लगाई थोड़ी सी, मैंने अभी मैं करूँगा बात कि आपने करनी कंटिन्यू? बस मैं 2 लफ्ज़ बोलूंगा, फिर आप कीजिएगा, फिर मैं अपना अगला पॉइंट उठाऊंगा। हाँ, बोलो। मेरा बस इतना कहने का मकसद है, खबरदार तुम लोगों ने कहा तुम्हारे बाप असीम थे। हमारा इंकलाब का क्राइटेरिया किरदार पे है, अमाल पे है, जुबान से बकवास करने पे नहीं है। तुम लोग जितना बचना चाहते हो बचो, लेकिन जिस दिन हम आए, हम तुम्हारे बुंडों में भी क्या बनते टूटेंगे, इनके देंगे सब कुछ। जिनको पास कोई बच्ची की, किसी औरत की, किसी मजबूर की कोई वो नहीं है, गुंडे हो गए हैं, अपनी फ्रस्ट्रेशन ब्लडी वर्ड निकालते हैं। हम तुम्हारी फ्रस्ट्रेशन तुम्हारे चुटों में निकालेंगे। छोड़ो पाकिस्तान के गुंडों। That's it। अब आप बात करें। बात ये है कि ये तो भी 1-2 चीज़ें आपके सामने आ गई हैं, समझाइए ना। ये फुटबॉल खेला है मेरे साथ, वजी लम, वो भी मेरा बेटा वजी वाई जो क्यूपे। हाँ, बोलो। वो अच्छा करते जाओ, मैं बाद में बात करूँगा, बोलो। वैसे बताया तो कहने लगी कि वो जो आपकी वीडियो रहे थे ना, उसके नीचे बंदे ने गालियां वाली लिखी है। वो बाद में जब उसको जवाब किया ना, तो लिख रहा है, उसको कहती मैं लिख रहा है कि हाँ तू आ जा, मेरे डिक पे चढ़ जा, मेरे ए हो जा, वो हो जा, वगैरह वगैरह। जब उसके प्रोफाइल पे जाके देखा, उसने बच्चे की फोटो लगाई हुई है और जो है ये वाला। उसने कहा, मैंने उसको लिखा कि तुम्हें शर्म आती है? तुमने प्रोफाइल पे अपने बेटे की या बच्चे की जो भी उसकी फोटो लगाई हुई है, क्या तुमने जो यहाँ पर गंद और खलासत पकी है, जो तुम्हारी मेंटल कैलिबर है, जो तुमने मतलब जो खलासत अटर की है, क्या तुम समझते हो कि तुम्हारा बच्चा तुम्हारे लिए काबिल फख्र, मतलब तुम बच्चे के लिए तुम एक रोल मॉडल हो सकते हो? तुम अपने बच्चे के लिए कोई अच्छी मिसाल पैदा कर सकते हो? क्या तुम्हारी बीवी जो है वो अशेम रही होगी कि तुम उसके शोर हो, कि तुम पब्लिक उसके ऊपर इतनी खलाजत और गिरी इसमें तो उससे मैंने सोचा कि अब ये जो एक खंजीर है, उसे भी शर्म नहीं है कि उसने अपने बच्चे की फोटो लगाई हुई है। वो बच्चा जो है मतलब उसको जलील हो रहा है, वो कि उसका बाप कितना गंद लिख रहा है या खलाजत लिख रहा है। और यही लोग हैं हरामजादे। जब उसका बच्चा बड़ा कहेगा मेरा अब्बा तो बड़ी बला चीज था, वो तो पैगंबर था, बस अगर थोड़ी बहुत होती तो मैं फरिश्ता ही बन जाता। ये पाकिस्तान में हर बंदे ने ये चीज पकड़ी हुई है। ये बात मैं कहना चाहता हूँ। हमें किसी को वोट नहीं चाहिए, और हमें जो रियलिटी है इंकलाब में काट देंगे, बिल्कुल ऐसे ही काट देंगे। सिर्फ और सिर्फ अमल और किरदार पर बंदे को जज करेंगे, बकवास और जुबान पर नहीं, लफ्जों पर नहीं जाएंगे। बस तक कहना था। बिल्कुल ठीक है, अच्छी बात है। और यही बात है कि पाकिस्तान अवामी इंकलाब मोर्चा पायम के अंदर जो जस्टिस है वो सिर्फ हुक्मरानों के लिए नहीं है, वो बल्कि पब्लिक के लिए भी होगा। और जो ख़ासकर जो बहुत सारी बातें हैं वो ये सेक्स के ऊपर जो है बेशुमार जो है ये बुड्ढे जैसे जो हैं, और मौलवी भी हैं, इस तरीके से बेशुमार लोग हैं जो कि जो है क्या आपको पता है लड़कों के साथ होते हैं, बच्चियों के साथ होते हैं, और बहुत सेक्सुअल जो है इस वक्त जो माशरा है वो मीडिया की वजह से भी जो है वो सेक्सुअलिटी के ऊपर जो है इस वक्त जो है वो बहुत तबाही के ऊपर है। और आपको पता है कि अब जब इंटरनेट खुला हुआ है तो लोग जो हैं, जो बच्चे हैं स्कूल कॉलेजों के, यूनिवर्सिटियों के और जो पढ़े लिखे नहीं हैं, वो बाकायदा तौर पे जो है वो XXX फिल्में देखते हैं। उसके बाद फिर जब वो जारी बात है उनको जब दिमाग ख़राब होता है तो फिर वो जाके इस तरीके से जो है वो रेप करते हैं लड़कियों के और बच्चों के। और ये बुढ़ों के जो है जो बुज़ुर्ग हैं जितने भी हैं, अभी ये आपने जो बात कही है
یہ بزرگوں کا پرابلم یہ ہے کہ بہت چند لوگ ہیں، چند بزرگ ہیں جو کہ واقعی اپنی جگہ پہ ہیں، بلکہ زیادہ تر جو ہے وہ اپنی جوانی میں بہت کچھ کر رہے ہیں. اس میں اس کی مثال یہ ہے کہ یہاں فرانس کے اندر جو ہے میرے ساتھ کے جو لڑکے جو ہیں جو اب وہ بزرگ بن گئے ہیں، سمجھے نا، وہ اپنے وقت میں یہاں پہ آئے جب انہوں نے شراب بھی پیتے تھے، لڑکیوں کے ساتھ سوتے بھی تھے، کچھ کرتے. آج وہ شادی شدہ ہیں اور داڑیاں رکھی ہوئی ہیں اور جو ہے مسجد جاتے ہیں. تو میں ان کو دیکھتا ہوں اور مجھے میرے اسمائل آ جاتی ہے. میں کہتا ہوں میرے سامنے یہ لوگ جو ہیں یہ کیا کیا حرکتیں کرتے رہے ہیں اور آج جو ہے انہوں نے داڑیاں رکھ لی ہیں، سمجھے نا. اس میں ہمارے بہت سارے جاننے والے بھی ہیں، آپ بھی جانتے ہو، رشتہ داروں میں بھی ہیں، ٹھیک ہے نا. تو آپ کی بات بالکل صحیح ہے، معاشرہ ٹھیک ہوتا ہے بزرگوں سے، بالکل صحیح بات ہے. اور بزرگ اگر آپ 71 ایئرز لے لو تو اس کے اندر جتنے بھی بزرگ آئے ہیں، جتنے بھی لوگ بزرگ بنے ہیں، وہ سب اپنی جوانی میں جوان رہے ہیں اور اپنی جوانی میں انہوں نے کوئی کام نہیں کیا، ٹھیک ہے نا. اس کے بعد جو ہے جب انٹرنیٹ وغیرہ آیا ہے تو اس نے اب جو ہے نئی جنریشن کو ہی نہیں خراب کیا، بلکہ جو آپ جن کو چتی داڑھی والے بولتے ہو ان کو بھی برباد کیا ہے، ٹھیک ہے. اور اس چیز کو برابر کرنے کے لیے یہ بات بالکل صحیح ہے کہ پاکستان عوامی انقلاب پائم جو ہے جب جسٹس کرے گی پاکستان کے اندر تو وہ صرف یہ نہیں ہے کہ یہ مت لو، یہ لوگ مت سمجھے کہ صرف بڑوں کو پکڑا جائے گا یا لیڈ کلاس کو پکڑا جائے گا. وہ یہ بھی چیز سمجھ لے کہ جتنے پبلک کے اندر حرامزادے ہیں، جتنے جو بدماش ہیں، جتنے زناکار ہیں، جتنے بھی ہیں، وہ سب اس لائن میں آئیں گے. سب کے سب کو جو ہے پریکٹیکلی ان لوگوں کی جو ہے وہ ان کو سزائیں ملیں گی. یہ میں کہنا چاہ رہا تھا. بات یہ ہے ان میں، ان بڈوں میں جو فرسٹریشن ہے ان کے اندر، ان کے گھروں میں ان کو چوتیاں پڑتی ہے، ساری عمر بیویوں کی چٹے چاٹتے ہیں اور بیویوں سے ٹھنڈے کھاتے ہیں اور ان کی غصے نہیں ہوتی ہے، ذلیل ہوتے رہتے ہیں اور باہر داڑیاں رکھ تو بزرگ بن جاتے ہیں. مسجد تعمیر ہو رہی ہے تو یہ ہو رہا ہے، وہ گھر جاتے ہیں، بیوی پڑتی ہے چھتر ننگا کے ٹوئے سے مارتی ہے. یہ ہوتا ہے پاکستان میں 90% مردوں کے. وہ پھر اپنی فرسٹریشن جا کے باہر نکالتے ہیں. اپنی اولاد ان کے قابو میں نہیں ہوتی اور پھر جا کے کہیں اور کوئی کسی قابو آ جائے تو وہ اولاد کی فرسٹریشن وہاں نکالتے ہیں، کیونکہ اولاد تو مارتی ہے ٹھنڈے، کیونکہ اولاد کو انہوں نے پیدا کیا ہوتا ہے کنجروں کی طرح، کیونکہ گندے خون کی پیداوار پہ گندی اولاد پیدا ہوتی ہے، جس کی وجہ سے فرسٹریٹڈ بڈھے ہیں. جو خطر پاکستان کے معاشرے کو کسی سے کوئی خطرہ نہیں ہے، ایون جو ہے نوجوان نسل کو تھوڑا سمجھایا جائے، سمجھ جائے، مگر بڈھوں سے ہی خطرہ ہے. پاکستان کے بڈھوں سے پاکستان کے معاشرے کو خطرہ ہے، جو پاکستان کا معاشرہ جو ہے بیڑا گرک ہو رہا ہے، کیونکہ یہ بدکار اور بد کردار ہے. موسٹلی ہمیں کسی نے کہا نا کہ میرا باپ بڑا عظیم ہے تو ہم اس کے پچھواڑے میں گولی ماریں گے اگر پتا کریں گے اس کا باپ کے کیا اعمال ہے، سامنے لا کے دیں گے. ہمیں کوئی شخص نہ بولے کہ میرا باپ بہت عظیم آدمی تھا، کیونکہ ہم یہ چیز باہر نکال دیں گے، باہر نکال کے مل جائیں گے کچا چھٹا کہ تمہارا باپ کیا تھا کیا نہیں تھا. اگر اچھے مال کا ہوگا سلوٹ ہے، اگر برا ہوگا تو پھر ٹوٹ کے رکھ دیں گے. یہ جو گندی نسل بھی سامنے آئی ہے جس کو کسی کا کوئی لحاظ نہیں ہے، کنجروں والی رو، یہ جو بگڑی ہوئی جہالت اور اب جیل خط نوجوان نسل، اتنی لوگوں کی جن کی کوئی کیا کہتے ہیں اس کو تربیت نہیں ہے. اب یہ بڈھے غلیظ چٹی داڑھی رکھے میں خوش آتا ہے کیونکہ داڑھی ان کی چوٹیوں میں ڈال دیا. جب یہ میں ان کو ظلم کرتے ہوئے دیکھتا ہوں، یہ لوگ اپنی داڑھی ہے نا، کسی کا کوئی خیال نہیں ہے، کچھ نہیں ہے. چھوٹی موٹی چیز کے اوپر انسان دگو کرتا ہے، بڑا پن کرتا ہے، کسی کی ماں بہن بیٹی کی عزت کرتا ہے. چلو کسی نے کوئی چھوٹی موٹی چوری کر لی ہے تو بھی کسی کی بیٹی ہے، بہن ہے، کوئی مجبوری میں کر لی، کچھ ہوا ہوگا تو انسان بڑا وہ ہوتا ہے کہ بھیا اس کو بالوں سے پکڑ کے تو اس کا بوتھا سامنے کر رہے ہیں، اس کو لوگوں کے سامنے اس کا سر ننگا کر رہے ہیں، اس کو لٹا رہا ہے اور میں دیکھ رہا ہوں یہ بڈھا ہے، اس کو کوئی حیا ہے، باقی سب یہاں کھڑے ہیں اور یہ حرام زادہ. اسی طرح میں نے جیت لیا، میرے برداشت سے باہر ہو گیا. میں نے کہا یہ معاشرہ کدھر چلا گیا؟ یہ ان کنجروں نے پہلے بھی پاکستان کا بیڑا گرک کیا، اپنی جوانی میں جو آج پاکستان میں پرائز پے کر رہا اور اب اس عمر میں آ کے اپنی وہ فرسٹریشن نکال دے. ان کی اولادیں کیا ٹالرنس لیں گی؟ ان کی اولادوں نے کیا سیکھا ہوگا؟ ان کی اولادوں نے کیا تربیت حاصل کی ہوگی؟ کیا ان کی پرورش ہوئی ہوگی؟
اصل بات یہ ہے بات سنو، بات یہ ہے کہ یہ جو ہے نا بزرگ جو ہے نا، بزرگ ہم کو بزرگ کہتے ہیں کیونکہ ہم ہاں مدر. پرابلم یہ ہے کہ جو معاشرہ ہے نا پاکستان کا، اس کے اندر ایک بہت بڑا پرابلم ہے. وہ پرابلم یہ ہے کہ اس میں ان کی اولادوں کا بھی جو ہے وہ ہے کہ ان کو 40 سال کے اندر جب وہ بچے پیدا کرتے ہیں، بچے پیدا کرنے کے بعد ایک جو خاندان کے لوگ ہیں وہ کہتے ہیں جی کہ آپ اب بزرگ ہو گئے، آپ کی داڑھی سفید ہو رہی ہے، آپ کا سر سفید ہو رہا ہے، اب آپ جو ہے بزرگ ہو جائیں، بزرگ بن جائیں. وقت سے پہلے ان کو مطلب آپ کہنا چاہتے ہیں کہ ان کا ٹھڑک پن جو ہے وہ ان کے اندر ہی رہتا ہے، مگر زبردستی بزرگ بنایا جاتا ہے. ایگزیکٹلی مطلب ہے کہ اب آپ کسی 50 ایئر اور 60 ایئر کے بوڑھے کو اگر آپ اس کو شادی کرا دو تو اس کا بچہ ہو جائے گا، کیونکہ وہ ایک ہیومن بین ہے، سمجھے نا، ہیومن ہے، سمجھائی نا. اب ہمارے ملک کے بات کرتا ہوں دوبارہ، کیا کھاتے ہیں آپ؟ 60 سال کی عمر کہہ رہے ہیں، وہ کل کو پتہ چلا 80 سال کا بڑھا بچہ پیدا کر رکھا ہے. برابر 80 سال کا بوڑھا ہو یا 90 سال کا ہو، کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک سیکسولیٹی جو ہوتی ہے نا، سیکس جو ہوتا ہے نا، اس کا ایک سسٹم ہے. سسٹم یہ ہے کہ اب آپ دیکھو یہ عربی جو ہیں بے شمار شادیاں کرتے ہیں. آپ دیکھو کہ حضرت نوح علیہ السلام تھے کہ ان کی کتنی عمر تھی اور ان کے ہاں بچہ ہوا تھا، سمجھے نا. اسی طریقے سے ہمارے کتنے پروفٹ ہیں جن کے دیر میں بچے ہوئے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بچے ہو جاتے ہیں. اب ہمارے معاشرے میں انڈیا ہو گیا، پاکستان ہو گیا، اس طریقے سے افغانستان ہو گیا، بنگلہ دیش ہو گیا، اس طرح کے جتنے ممالک ہیں جس اسلامی ممالک ہیں، اس کے اندر کیا کرتے ہیں یہ کہ جب باپ جو ہے اس کا بیٹا جوان ہو رہا ہوتا ہے، جب جوانی پہ پہنچتا ہے، مونچھیں داڑھی آتی ہیں، تو اس تک اس کی کوئی نہ کوئی بال جو ہے سفید ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اب اس کو بیٹے سمیت سارا خاندان اس کو جو ہے بزرگ بنا دیتا ہے. اب اس کو ماحالہ بزرگ بننا پڑتا ہے، کیونکہ اگر وہ بزرگ نہیں بنے گا تو لوگ کہیں گے یار تیرے چونچلے کیسے ہیں، کیسا ہے تو ایسا ہے. اب اس نے وہ لبادہ اڑنا پڑتا ہے کہ میں بزرگ بن جاؤں اور مدبر ہو جاؤں. اس نے اپنی زندگی میں جو مرضی کیا ہو، لیکن اب مدبر ہو جاؤں. پاکستان کے جتنے بھی بزرگ ہیں جن میں پڑھے لکھے لوگ نہیں ہیں، پڑھے بھی ہیں لیکن جن میں جو پڑھے لکھے نہیں ہیں، ہر آدمی نے اپنے زندگی میں گناہ کیا ہے، سب نے گناہ کیے ہوتے ہیں، سمجھے نا. مگر میں بزرگی کی بات کروں، بزرگ جو ہے وہ چاہے ماں ہو چاہے وہ باپ ہو، اس کو زبردستی بزرگ بنا دیا جاتا ہے. اب اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ اب آپ کا جب بیٹا جوان ہوا ہے تو آپ اولاد پیدا نہیں کر سکتے، یعنی کہ وہ اولاد پیدا کر سکتا ہے مگر آپ اس کو وہ اولاد پیدا نہیں کرتا، کیونکہ اس کے بیٹے جوان ہیں. وہ کہیں گے یار اب آپ تو بابا ہو گئے، بڈھے ہو گئے ہیں، اب آپ نے پھر ایک اور بیٹا پیدا کر دیا، بچہ پیدا. لوگ کیا کہیں گے، لوگ کیا بولیں گے؟ ان کی جو سب سے بڑی مار ہے کلچر کی وہ یہ ہے، لوگ کیا کہیں گے. بھائی وہ لوگ تم کو روٹی دیتے ہیں، وہ لوگ تم کو کھانا دیتے ہیں، وہ تمہارے خاندان کو پالتے ہیں. لوگ کیا کہیں گے؟ تم لوگوں کے چتوڑ پہ ٹھڈا مارو، بولو یہ ہمارا خاندان ہے، ہمارا گھر ہے، ہمارا باپ یا ماں اگر کوئی بچہ پیدا کرتا ہے تو کرنے دو، کیونکہ وہ ایک ہیومینٹی ہے. اگر بچہ جوان ہو گیا، بڑا ہو گیا، تو کیا وہ سیکس نہیں کرے گا؟ کیا وہ اگر بیٹا اس کا جوان ہے، وہ شادی شدہ ہے، تو کیا وہ اپنی بیوی سے سیکس کرنا بند کر دے؟ وہ اپنی لولی کو کیا کہتے ہیں، وہ جو کیا نام ہے تالا لگا دے؟ یہ پرابلم ہے ہمارے پاکستان کے اندر. تمام بڈھوں کی جو بات آپ کر رہے ہو نا کہ جو ٹھڑک چھاڑتے ہیں، تو وہ کیا کرتے ہیں کہ جب اس طرح آلریڈی معاشرہ خراب ہو چکا ہے، بچے جو ہیں وہ ان کو تربیت نہیں ملی. ان کو آپ ایک وقت تھا کہ جب کسی کے اوپر لڑکی کے اوپر ہاتھ اٹھاتا تھا سب بندے کھڑے ہو جاتے تھے. اگر کسی عورت کے اوپر کوئی ہاتھ اٹھاتا تھا سب کھڑے ہو جاتے تھے، اوے اتر نہ لائی، خبردار آئندہ کے بعد کسی تجھ اگر غلطی بھی ہے تو چھوڑ دو. اسے ہوتا ہے. آج جو ہے وہ سیکسل پاور جو ہے ان لڑکوں کے اندر وہ یہ ہے کہ اگر کہیں لڑکی ملتی ہے، کوئی تماشا بنتا ہے، تو وہ کہتے ہیں سارے پہ جاؤ، چلو کوئی نہیں تو کوئی چوتڑوں کو ہاتھ لگائے، کوئی بوبس کو ہاتھ لگائے، کوئی ٹانگوں کو ہاتھ لگائے، کوئی ادھر ہاتھ لگائے. کیوں؟ کیونکہ اب یہ پتہ ہے کہ ہم سو نہیں سکتے اس لڑکی کے ساتھ مگر اپنا ٹھڑک پورا کریں. یہ پرابلم جو ہے جو سیکسولیٹی کے اندر ہے، یہ جو ہے یہ ایک بہت بڑا کینسر ہے جو اس ملک کے اندر جو ہے وہ اسلامی نظام کا سسٹم بنا کے ملے علماء سارے وہ ٹھڑک جھاڑتے رہتے ہیں لڑکوں کے ساتھ، لڑکیوں کے ساتھ، وہ اوپر بیٹھے ہوتے ہیں، سارے ٹھڑک جھاڑ رہے ہوتے ہیں. اب جو قوم ہے،
اب ملوں کو کوئی نہیں پکڑے گا, بڑے امام ہیں ان کو کوئی نہیں پکڑے گا. اب جتنے چھوٹے لوگ ہیں یا چھوٹے امام ہیں, ملے ہیں, ان کو پکڑ لیا, ان کی سختی آ گئی. اب اگر کسی لڑکے نے کسی کے ساتھ جو کہہ رہا میں پکڑ لیا تو اس کو سختی آ گئی. اب آپ سوچو کہ اس ان ملکوں کے اندر جس کے اوپر آپ سیکس کے اوپر جو ہے وہ قدرن گئی ہو زبردست قسم کی, باپ آیا تو کیا نام ہے کزن کے ساتھ نہیں بیٹھ سکتا, بہن ہے تو وہ بھائی کے ساتھ نہیں بیٹھ سکتا. ٹھیک ہے, اسلام کے اندر بے شمار باتیں ہیں, مگر ان لوگوں نے اسلام کا جو جنازہ نکالا ہے, جو ملوں نے اماموں نے جو جنازہ نکالا ہے, اور اپنی جو انہوں نے جو اپنی طرف سے جو کتابیں لکھی ہیں اور اپنے سسٹم سے جو سسٹم کیا ہے اس ملک کا, تو آپ کا کیا خیال ہے؟ اس کے بعد پھر اگر بزرگ جو ہے, ایک جوان ابھی بزرگ 80 سال کا نہیں ہے بلکہ 50 سال کا ہے, اس کو بابا بنا دیا ہے, وہ اپنی عورت کے ساتھ نہیں سو سکتا, بچہ نہیں پیدا کر سکتا, کیونکہ اولاد کہے گی, رشتہ دار کہیں گے یار تو کی کیتا ہے تو تیری عمر 50 سال ہو گئی ہے, تو شرم نہیں آئی, تو بچہ پیدا کر چھڑے, تیرے بچے جوان نے. یہ بہن چودکی حرام زدگی ان کے اندر سے نکالنی ہے. جب پاکستان عوامی انقلاب موومنٹ قائم ہے نا, یہ صرف لیڈرز جو بڑے اوپر ہیں ان کی بات نہیں ہے, یہ قوم کے اندر جو خناس لوگ ہیں, خناس سسٹم ہے, خناس حرام زدگیاں ہیں, جو ملوں اماموں نے جو غلط اس معاشرے کو خراب کیا ہے, ان حرام زادوں کو بھی پکڑ کے ان کے گردنیں کاٹنے پڑے گی. جب جا کے یہ بڈھے جو ہیں, جو آج کے جوان ہیں, جو ڈسپلن لیں گے, تو وہ کل کو جا کے جب جوان ہوں گے تو ان کو پتہ ہوگا کہ ہاں ایک سسٹم ہے, یہ انتردی نہیں ہے, یہ اجازت ہے, یہ نہیں ہے کہ ہم اگر 50 سال کے ہو گئے یا 60 سال کے ہو گئے تو ہم بچہ پیدا نہیں کر سکتے. یہ بزرگ یہ بڈھے جو ہیں اس لیے کہ جہاں پہ ہر جگہ پہ یہ کرتے ہیں, کیونکہ وہ کیا کرے. آپ کی بات صحیح ہے, آپ کو غصہ آیا, مجھے بھی غصہ آیا, سب کو غصہ آتا ہے کہ ایک بزرگ کیا کر رہا ہے, ایک بڈھا آدمی کیا کر رہا ہے. کیا بڈھے کی کسی بڈھے کے سینے کے اندر دل نہیں ہے؟ اگر 50 سال کی عورت ہے, اس کا دل نہیں ہے کیا؟ اس کو کیا نام ہے, وہ شہابت نہیں ہوتی؟ وہ کیا کرے؟ اگر یہی ہے کہ پھر وہ جا کے کسی کے ساتھ سوئے, آگے پیچھے جا کے سوئے, یا چھپ کے وہ زنا کرے. میرا کانسیپٹ سوچنے کا یہ ہے, باقی آپ نے جو بات کرنی ہے وہ آگے کر لو. میرا سوال یہ ہے, پاکستان کے بڈھوں سے تم داڑیاں کیوں رکھتے ہو؟ ابھی آپ پھر بھی پوچھ رہے داڑیاں کیوں رکھتے ہو؟ بھائی داڑھی ان کے بچے رکھواتے ہیں, ان کے خاندان رکھواتے ہیں داڑیاں. ہاں میں سن رہا ہوں. تم لوگ داڑیاں کیوں رکھتے ہو؟ اس لیے رکھتے ہو کہ سنت رسول ہے. جب سنت رسول تمہارے منہ پہ لہرا رہا ہے تو تم سنت رسول اور رسول کی سنت یا ان کا جو کردار ہے اس سے ہٹ کے حرکت کیسے کر سکتے ہو؟ تم کسی مظلوم پر ظلم داڑھی رکھ کر کیسے کر سکتے ہو؟ تم کسی بچی کو بے پردہ داڑھی رکھ کر کیسے کر سکتے ہو؟ تم کسی پر رحم کیوں نہیں کرتے؟ داڑھی کا مطلب اگر تم سنت رسول کے لیے, obviously سنت رسول کے لیے رکھی ہوتی ہے, تو اس کا پاس بھی کرو. صرف داڑھی منہ پہ سجا لی, اس کا مطلب ہے تم لوگوں نے عزت اپنی جھوٹی معاشرے میں بنانے کے لیے بزرگی تم نے داڑھی رکھی ہے. تمہیں اس کی داڑھی کا جو اصل اس کا جو ہے وہ تم لوگوں کو نہیں پتا. آپ کا مطلب ہے کہ داڑھی نہیں رکھنی چاہیے. نبی کریم نے کبھی کسی کی بچی کی چادر نہیں اتاری, کبھی کسی بچی کو ننگا نہیں کیا, کبھی کسی مظلوم پر ڈنڈے نہیں برسائے, کبھی کہیں جا کر تو ناچے نہیں, کڑیوں کی ٹانگوں میں ہاتھ نہیں ڈالے, داڑھی رکھے. اگر تم داڑھی رکھتے ہو تو تم لوگوں کو اس کی شرم بھی رکھنی چاہیے. پاکستان کے بڈھوں بس اتنا کہنا مجھے. بس ٹھیک ہے, بہت اچھی بات ہے. اگلا ہمارا پوائنٹ ہے, ضروری پوائنٹ ہے. میں دیکھ رہا تھا, یہاں تو سنتا ہوں نا ہمیشہ کے لیے بلوچستان میں لاپتہ افراد کے لفظ ہے, لاپتہ افراد ہو گئے جی. ادھر پشاور میں کیپکی میں لاپتہ افراد ہو گئے. کل پرسوں میں دیکھ رہا ہوں کچھ لوگوں نے دھرنا دیا ہوا ہے, سندھ میں بھی لاپتہ افراد ہو گئے.
में कोई ये समझा दे, बाएं वालों को कोई ये समझा दे कि ये लापता क्या होता है, या यानी क्या लापता, किस तरह लापता, क्या वो क्या, आई मीन मेरी अकल काम नहीं करती टिक लाओ सुन मेरा कि पुत्र लापता अफराद बैठ के merci मेरा पुत्र रोने रोते हैं, बिला वजह गायब हो गए लोग, बिला वजह लापता हो जाते हैं, कोई जुराइम नहीं है उनके, कोई कसूर नहीं है उनके। क्या पाकिस्तान की जो एजेंसियां हैं वो पागल हो चुकी है? क्या ब्लडी क्रेजी जो बिला वजह मासूमों को उठा के ले जाती है, पुलिस उठा के ले जाती है, लापता कर लेती है? देखिए आज तक हमें ये कोई समझा दे, कोई हमारी बात सुन रहा हो तो हमें समझा दे कि ये लोग जो उठा के ले जाते हैं वो किन बुनियादों पर उठा के ले जाते हैं, और जो एहतजाज कर रहे हैं लापता अफराद के लिए कि उनको बाजियाब कराया जाए वो किन बुनियादों पर कर रहे हैं, तो मुझे वो बता दें कि क्यों उठाया जाए। ये लापता का लफ्ज तो मुझे आज तक समझ नहीं आई, बस मुझे ये कहना है, इसलिए हमें समझाओ कि लापता लफ्ज क्या है, क्यों उठाए जाते हैं, क्यों लापता हो जाते हैं? क्या कोई मासूम लोगों को उठाया जाता है जिनको कोई कसूर नहीं है? एक बच्चा कॉलेज जा रहा है उसको उठा लिया, एक बच्चा रोटी लगा रहा है उसको उठा लिया, या कोई दुकान चला रहा है कोई बिजनेस को उठा लिया, यानी कि क्यों उठा लिया, आखिर उनको लापता क्यों किया? कोई तो वजह होगी, और कोई वजह नहीं है तो एजेंसी वाले बताए कि क्यों उठाए जाते हैं। बस ये मेरा सवाल बहुत जरूरी था। आई एम ऑलवेज अपसेट व्हेन आई लिसन टू दिस कि लापता अफराद, लापता अफराद, where the hell they have been sent or where the hell they have gone? क्या मासूम है, जो मासूम है तो क्यों उठाया जाता है उनको? क्या कोई जनरल लॉ चल रहा है वहां पे? बस ये है मेरा दूसरा पॉइंट था। और तीसरा पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, कहते हैं भाई टेलीफोन पे बात करते हैं इनकलाब लाने की। दोबारा बोलो यार, दोबारा बोलिए। कौन सी वाली बात दोबारा बोलूं? नहीं, ये टेलीफोन पे जो बात करते हैं इसकी बात कर रहा हूँ। अच्छा अच्छा, तो अब हर लोग समझ गए हैं काफी, लेकिन कई लोग कहते हैं कि किसी ने कहा आप गए लग्जमबर्ग, वहां मीटिंग की, फोटो लगाते ना उसकी, ये करते ना जी, वो करते ना जी, और ये होता है, आप फोन पे बात करते हैं, ये एक्टिविटी वगैरह वगैरह, मतलब जो एक नॉर्मल सोच है उस तरह की मेरी तक बात पहुंची। मैं लोगों को एक बात समझाना चाहता हूं, 10 दफा कादरी कनाडा से फ्लाई करके पाकिस्तान गया, 4 दफा उस दिन लॉन्ग मार्च करके वहां पे धरने दिए हजारों लाखों लोगों के साथ। क्या तब्दीली आई? क्या हुकूमत उल्टी? क्या इनकलाब आया? उसको इनकलाब का नारा लगा दिया था, आपको भूल गया होगा शायद। हाँ, ये याद है। इमरान खान ने 6 दफा धरने दिए, 3-3 महीने के धरने दिए, लोगों को ले जाके नचवा के जो भी किया, लेकिन वहां बिठाए लोग हैं, सिट इन किया। क्या तब्दीली आई? क्या हुकूमत बदली? क्या ये धरने हुकूमत उलट सके? मैं बहुत वाशकाफ अल्फाज में बोल रहा हूँ, जो एतराज करने वाले हैं वो इस चीज को सुने। जब ये कहते हैं कि जी भाई दोनों बात करते हैं तो ये होता है वो होता है, वॉट एवर, इनको इस बात के ऊपर बेतराज है। हमारा तरीकाकार इस वक्त जिस बात के ऊपर मैं बात करना चाहता हूँ वो ये कि अगर कौमें पढ़ी लिखी हों और जो सेंसिबल हों तो ईरान की तरह सिर्फ ओनली एंड ओनली ऑडियो कैसेट्स के ऊपर इनकलाब आ जाता है। खोमेनी साहब खुद फ्रांस नहीं गए, ईरान नहीं गए थे, उनकी ऑडियो कैसेट्स जो है वो जाती थी। कम्युनिकेशन तरीका इनकलाब अपनाया, कौम ने आगे उसको फैलाया मस्बत सोच के साथ। वहां ईरान में हर बंदा 52 गज का नहीं है, यानी कि हर बंदे ने अपना रोल प्ले किया चेंज लाने में। अगर इनकलाब नहीं आना होता ना तो धरनों से भी नहीं आता, देख लिया है, सबने देख लिया है।
रोल के आखिर अदालतों में चक्कर लगाने पड़ गए। क्या हुआ उसका सिटिंग का, और इतना सारा कुछ हुआ, इतना कहाँ से कहाँ वो पब्लिक सफर कर करके जो इस्लामाबाद, क्या हुआ, कोई हुकूमत का एक पाया भी हिला सका था तब? जो कहते आ जाओ फिर आगे सियासत करो, तो खैर जो कौन होती है उसके अंदर जाकर भी सियासत कर लो या इनकलाब कर लो, इनकलाब का भी नहीं ला सकती। तो हम लोगों का जो तरीकाकार है वो ये है कि हम लोगों को जो है समझाना चाहते हैं, पहले जल्दी तो पहले इनकलाब के लिए तैयार तो हो जाओ। जिस मुल्क में मैं बार बार कहता हूँ, हम तो बुड्ढों को रो रहे हैं ना, मेरा अब्बा बड़ा बड़ी चीज था, तो ये था तो वो था, तो मैं दादा बड़ी बला चीज थी, जना कर करके उन्होंने आगे पीछे से कुड़ियां चुप के लोग इज्जतें पामाल करके इमरान खान की मिसाल सामने है। उसको उनके जितने जना उसने किए, जितनी बदकारी उस शख्स ने की है, जिस कदर औरतबाजी उस शख्स ने की है, ये कौम उसको भूलेगी तो अपने बाप दादाओं को तो वैसे उनके गुनाह तो वैसे भूल जाएगी, भूली है ना। बिल्कुल बिल्कुल। तो जब इनकलाब के लिए कौमों को ज़हनी तौर पर तैयार होना पड़ता है, बदकार और बदकिरदार कौमें इनकलाब के लिए कभी तैयार नहीं होती है। उनको सिर्फ जानी, बदकार, शराबी, औरतबाज, धरती, हरामजादे लोग पसंद आते हैं जो पाकिस्तान की कौम को पसंद है। इससे जब भी गाली निकलती है वो सही लोगों को गाली देते हैं, अच्छे लोगों को गाली देते हैं, सच्चे लोगों को गाली देते हैं, हक की बात करने वाले को गाली देते हैं, और हर कंजर को जिसने मुल्क की चूल्हे हिला के रख दी है उसके पीछे जाते हैं। तो ये जो बात क्लियर करनी है, मेरी जमाल टाको की जो बातें हैं तुम लोगों के लिए नहीं है, क्योंकि तुम लोग नासूर हो, इस धरती का बोझ हो, ये तारीख के लिए है, ये तारीख में जिंदा रहेगी, हमारे लिए यही बहुत है। तारीख कहेगी कि कौम के लिए इनकलाब की आवाज उठी थी, मगर वो कौम इतनी बेगैरत और उसके बुड्ढे इतने खलीस और उनकी परवरिश और उनकी तरबियत इतनी घटिया थी कि उनको पता ही नहीं था कि इनकलाब क्या होता, और वो मिट गई। तुम लोग अपने बुड्ढों के, जो बुड्ढे मैं उनके देखता हूँ इतना गुस्सा आता है, सारे बुड्ढे को कत्ल कर देना चाहिए, साले पाकिस्तान के खलीस जो बच्चियों की इज्जत नहीं करता, जिसको भूल जाता है बच्चियों को जुल्म करते हुए, लोगों के सामने उनको बेपर्दा करता है, और भूल जाता है कि उसकी अपनी घर में भी बेटियां बहुएं और दूसरी होंगी, वो उसको जिंदा रहने का हक नहीं है हमारी नजर। तो मैंने ये बात क्लियर कर दी थी, हमारी गुफ्तगू जारी रहेगी, तुम लोगों को नहीं सुनना मत सुनो, ये गुफ्तगू ही इनकलाब का पैगाम है, अक्लमंद इशारा काफी अस्त, हाई क्लास जो किरदार की कौमें होती हैं वो इन चीजों को लेके आगे चलती हैं। आ जाओ आ जाओ खांगे, बदमाशी और की अपने धो में जोर नहीं होता, ये जाके बदमाशी दिखाते हैं कि आ जाओ तय कर लगे वो कर लगे, तुम वहां पर एक थानेदार बुला ले तो तुम लोगों के पूरे खानदान के उतर लेके जाते हैं, बैठ के वहां लिखते हैं लीडरशिप को, जिसके सामने तुम्हारे बड़े बड़े खड़े हुए उससे तुम्हारे बुड्ढे बाटे गाड़ी वालों की तो चुटकियों में से हम निकाल देंगे सब कुछ। वक्त आने के ऊपर इनकलाब ऐसे ही आएगा, और हम इन कंजरों पे भरोसा नहीं कर रहे हैं, तो तुम लोगों की बहुत जरूरत है। हमारे इनकलाब का अंदाज ही डिफरेंट है, मगर आएगा। ये जमाल ठाकुर आवाज से नहीं बता सकते कैसे आएगा, मगर आएगा। ये बात मैं क्लियर करना चाहता था। आपके बाद कोई इस बात को सुनने के बाद भी लिखेगा ना, तो उसका बाप वाकई कहीं और रंडियों के साथ सोने वाला और नाचने वाला कुत्ता होगा। इनकलाब को समझो, इनकलाब क्या है, इधर हमें कोई गोल बातें नहीं आती, तुम जैसा मुंह हो हम तुम लोग वैसी चप्पल मारते हैं, कैसे मैं इतना क्या बंद नहीं हो गया।
नहीं खुला हुआ है। जरूरी थी ये करने की, क्योंकि ये लोग जो है ना, इनको इन लोगों का सिस्टम जो है ना, ये इस मुल्क को बर्बाद कर दिया भाई जी। ये जितने आप देख लें पॉलिटिशियंस, बुड्ढे बाटे हैं जी, एग्जाम ऑफिसर के भी बैठ के कंजर लगा हुआ, उसकी बेटी जाती गोरों से शादियां करती है ये रंडियां, ठीक है। ये वहाँ पे क्योंकि वो सुप्रीम कोर्ट का जस्टिस बना हुआ है या क्या कहते हैं बैरिस्टर बना हुआ है, तो कोई इसके खिलाफ नहीं, क्योंकि वो उसको अदालतों में सीट लेगा। मगर इनके बूथे जो है, कोई का किरदार है, कोई इस शख्स को, जैसे मैं जिनके लीडर एजाज हसन जैसे हो, रहमान मलिक जैसे हो, जिनको आयतें नहीं आती, जिनको कुरान की एक लफ्ज नहीं आता, जो आयत पढ़ते हैं इवन नेशनल में तो पहली लाइन तो अंग्रेजी में जाते हैं। हाँ, मैं आपकी एक बात, मुझे इसी बात से एक बात याद आ गई। आज मैं एक वीडियो देख रहा था, पाकिस्तान के जितने वो खिलाड़ी हैं क्रिकेट के, वो उनसे पूछ रही है कि या बड़ी शर्म की बात वो वीडियो देख रहा है, उस वीडियो के अंदर उसने पूछा पाकिस्तान के खिलाड़ियों से कि ईशा की कितनी रकत होती हैं। कैन यू इमेजिन कि कोई शख्स जवाब नहीं दे सका, कोई शख्स नहीं बता सका कि उसकी कितनी ईशा की कितनी रकत होती हैं। वो मैंने इस नीचे लिखा उसके कितनी रखते हैं, तो इस तरीके से जितने लोगों को नहीं पता उनको पता लगेगा कि ईशा में कितने जो है रखते होती हैं और कितने पढ़नी पड़ती हैं। अब आप ये सोचो कि और पिछले से पिछले आपने भी देखा होगा कि जो पाकिस्तान के असम्बली में जो बैठते हैं उनको पाकिस्तान के का तराना नहीं आता। इमेजिन करो, जो असम्बलियों में बैठे हैं उनको पाकिस्तान का तराना नहीं आता। ये कौम उसके पीछे है, उनके पीछे जा रही है। मैं 100% कहता हूँ कि इमरान खान क्या उसके बाप को भी पाकिस्तान का तराना नहीं आता होगा, नवाज शरीफ को, उसके नवाज शरीफ के बाप को भी नहीं आता होगा, ये चौधरी को नहीं आता होगा, ये जो है दूसरे जो जितने भी हैं जरदारी और ये उसके बेटे को नहीं आता होगा, क्या कहते हैं, तराना नहीं आता होगा पाकिस्तान का। और ना ही उसके बाद एक बंदे से पूछ रहे थे कि आप कलमा सुनाएं जी। उसने पहला कलमा सुना दिया, उसने कहा आप तीसरा कलमा सुनाएं। कितने बंदों को तीसरा कलमा नहीं पता। चलो मैं कहता हूँ 5वां 6वां लंबे कलमे हैं, जो है वो लंबे कलमे हैं, तीसरा कलमे तक तो बंदे को आना चाहिए। उनको तीसरा कलमा नहीं आ रहा। पाकिस्तान के अंदर रहते हैं, फिर ये कैसे जाके नमाजें पढ़ते हैं, कैसे रोज़े रखते हैं, किसको दिखाते हैं रोज़े रखना, किसको बताते हैं कि मैं, मेरे गुआंढी को पता लगे, लोगों को पता लगे कि मैं रोज़ा रख रहा हूँ। वहाँ पे रोज़े के भी मुकाबले होते हैं कि जी कि तूने कितने रोज़े रखे थे, मैं कितने रोज़े रखे। अच्छा तू तो सबसे पहले सवाल ये होता है तो आज तेरा रोज़ा है। अब वो बंदा, भाई ये सवाल पर्सनल है, उसने रोज़ा रखा है नहीं रखा, ये उसकी अपनी मर्जी है, उससे पूछ रहे कि तूने रोज़ा रखा है। अब उसने नहीं भी रखा, वो कहेगा हाँ रखा है, तो उसको तुझे क्या पता कि उसने रोज़ा रखा है कि नहीं रखा। ऐसा बेड़ा गर्क कर दिया हर तरफ, जो है दीन का भी बेड़ा गर्क कर दिया, सियासत का भी बेड़ा गर्क कर दिया है, डिक्टेटरशिप का भी बेड़ा गर्क कर दिया है, पब्लिक के सिस्टम का भी बेड़ा गर्क कर दिया है, हर चीज का जनाजा निकाल दिया हम पाकिस्तानियों ने। तीन चीजें नहीं आती हैं, आम आदमी को तो नहीं आती हैं, लेकिन जो लोग मुल्क के लिए कानून साजी करते हैं, जो असेंबलियों में बैठते हैं, मुल्क का कानून बनाते हैं, कानून साजी करते हैं और बड़े उहदों पर बैठते हैं, उनको ये तीन चीजें हर हालत में आनी चाहिए और वही नहीं आती। नंबर 1, जैसे आपने कहा, तराना इनको नहीं आता, तमाम पार्लियामेंटेरियंस को तराना नहीं आता। सेकेंडली, इनको आयतें नहीं आती। सूरह रहमान सुन लें, रहमानी अल्लाह सुन लें, हम सुन लें, कोई भी चीज़ सुन लें, इन आतना कलगोसा सुन लें, कोई भी चीज़ सुन लें, आयत सुन लें, इनसे इनको नहीं आती। और तीसरी चीज़ जो इनको नहीं आती, अंग्रेजी नहीं आती। वो अंग्रेजी में सवाल कर रहा है, वो पता नहीं क्या क्या बोल रहे हैं लोग, ठीक है। अब ये बैठ के आपकी कानून साजी करते हैं। असेंबलियाँ एक तमाशा बना के रखा है इन्होंने, एक बदमाशी का अड्डा है। बदमाशी का अड्डा है, ये बदमाशी का अड्डा है कौमी असेंबली, याद रखो। जमहूरियत बदमाशी है और असेंबलियां बदमाशी का अड्डा होती है। यहाँ पे बदमाश जाते हैं, इस बात को सुने पब्लिक, नहीं जाते। उसके लिए हर बार इलेक्शंस में ऐसे लोगों को कामयाब करा कर लाया जाता है जो उस बदमाशी के अड्डे में अपनी राख करे और अपनी बदमाशियां दिखा सके। किसी ने क्या कि ये असेंबली जो अभी बैठी हुई है, इसके अंदर ही आप, मेरा ख्याल है आप 90% लोगों को इंग्लिश देते हो, उनको पता ही नहीं है क्या लिखा हुआ है। चाहे सूबाई असेंबली हो, चाहे कौमी असेंबली हो, वो क्या कानून साजी करेंगे,
ٹھیک ہو گیا بھائی جی. ایک بات یہ ہے اور دوسری بات میں کیا کرنے لگا تھا. ہاں بات یہ ہے جو آپ نے بات کی کرکٹرز کی بات کی, مجھے حیرانگی ہوئی جب میں وہاں تھا اور یہ نیا شاہد افریدی آیا تھا, انضمام الحق وغیرہ آیا تھا, تو یہ اتنے تھرڈ کلاس پلیئر تھے, ان کو تھرڈ کلاس پلیئر کہا جاتا تھا. they were so bad. ان کی جو پرفارمنس تھی اتنی کہ نیل پہ اڑ جانے والے اور شروع میں 2-4 جو ہے اسٹروکس مار کے آؤٹ ہو جانے والے ہوا کرتے تھے. ان کو بہت کیا جاتا تھا, ریڈیکیول کیا جاتا تھا. اور میں دیکھ 18 سال کے بعد 20 سال کے بعد وہ جناب شاہد افریدی وہ بڑی بلا بنا ہوا ہے, ہیرو بنا ہوا ہے پاکستانی قوم کا, جن کے لوگ انضمام الحق جیسے دوسرے جو قومیں جو نکھت اور نخلوں کو لالا تو یہ تو وہ بکواسی یاد چیزوں کے بیچ میں پڑی ہوئی ہے. اس کی بچی 6 سال کی ہوگی, اس کے مطابق بچی 6 سال. بھائی تم لوگ کو خبر کا کوئی انداز رکھو, کوئی طریقہ رکھو. یہ ایک بندے کو تم چڑھا رہے ہو مثال دے رہا ہوں, میں نے ایک مثال دی جو اس کو وائڈر کینوس میں دیکھیے. میں ایک بندے کی مثال دیتا ہوں تاکہ وہ وائڈر کینوس میں اس کا پورا سینیریو ہوتا ہے, اس کے پیچھے اور لوگوں کے بھی شامل ہوتے ہیں اس کے بیچ میں. تو جب آپ نخلے اور نائل لوگوں کو ہیرو بناتے ہیں وہاں پر اسکوپ کا یہ وتیرہ بن چکا ہے, تو بھائی جی پھر کہاں سے بہتری ہوتی ٹائم کی. بالکل صحیح بات ہے, صحیح بات ہے. یہ 2 چیزیں بہت امپورٹنٹ تھی. بہرحال مقصد بات کرنے کا یہ ہے کہ یہ جو 2-3 پوائنٹ سے بہت ضروری ہے. کیوں ہم جمال ٹاکر آغاز فون پہ بات کرتے ہیں؟ کیا پاکستانی سلائک ہے؟ کل کی ہماری گفتگو نہیں سنی؟ کیا یورپ میں پاکستانی سلائک ہے؟ جو لوگ 500 لوگ رپورٹ ہو رہے ہیں, انڈین کی برباد ہو رہی ہے, ان کے لیے سڑک پر نہیں آ سکتے. اگر اندھے ہو لوگ تو تمہارے دماغ کام نہیں کرتے ہیں تو ہم کچھ نہیں کر سکتے. اگر تم لوگ کی سمجھ کام نہیں کرتی ہے تو ہم وی آر ہیلپ لیس. مگر اگر اس واقعے سے تم لوگ سمجھ آ جانی چاہیے کہ یہاں پہ یورپ میں پاکستانیوں کا کیا سٹینڈرڈ ہے. کیا یورپ کا مطلب ہے ویسٹرن ورلڈ میں جب وہ 500 لوگوں کی ساری عمر کی جو کریئر برباد ہو رہا ہے اس کے لیے ایک بندہ بھی سڑک پر نہیں آ رہا, تو یہاں پر ان کے اوپر ٹائم ویسٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. کیونکہ یہ لوگ یورپ میں جتنے بھی پاکستانی رہتے ہیں یہ کسی نہ کسی پارٹی کے ساتھ جڑے ہوئے, کو نون کا تو اس کا تو پی ٹی آئی کا, کیونکہ وہ پاکستان میں جا کے انہوں نے بدماشی دکھانی ہوتی ہے. وہاں پر ان کا زیادہ یہ ہوتا ہے ایئرپورٹ پہ کسٹم آفیسر پہ روپ ڈال دیا تو کہ کچھ کر لے, کوئی چیز نکال کر لے گئے, کوئی زیادہ اوور لوڈ سامان لے کر چلے گئے کہ ہم اس پارٹی کے بندے ہیں. یہ اسی میں رہتے ہیں. They don't care. They don't care. یہی ان کی اوقات ہے. Yeah, that's it. That's it. اس لیے پاکستان عوامی انقلاب موومنٹ پارلیمنٹ پہ وقت ضائع نہیں کرتا. اب سمجھ آ گئی موٹی عقل کے لوگوں کو؟ اگر نہیں آتی ہے what can we do بھائی جی. صحیح بات ہے. یہ بات بہت ضروری کرنی تھی. اور بڈھوں کی بات بڈھے اب تک کی بات درست کرو, کیونکہ ہمارے میں ایک بات بھائی بالکل کلیئر کر دوں. زندگی نے موقع دیا, انقلاب آیا نا, تو جتنے بڈھے ہیں نا یہ سب ذرا کٹیں گے, کیونکہ یہ ذمہ دار ہے. ہم ہمیشہ سے کہتے ہیں یہ ذمہ دار ہے پاکستان کی بربادی کے. اگر وہ پیچھے سے کچھ کام کر کے آئے ہوتے اس بڑی عمر میں تو پاکستان آج کہیں سے کہیں کھڑا ہوتا. صحیح بات ہے. یہ تو لگ رہے ہیں نا پارٹیوں کے پیچھے, ان کے پیچھے دوڑتے رہے, جس طرح آج کی جنریشن عمران خان کے پیچھے دوڑ رہی ہے. عورت کی چپ اور ٹھنڈ کے بیچ میں لگے رہے ہیں. ہاں وہاں بھی لگے رہے ہیں, اور سوچتے نہیں ہے بھائی جی. ہاں اور صحیح بات ہے. لیکن دوسرا بھی ہے نا, یہ غلط پارٹی کے پیچھے لگے رہے ہیں سوچ کے بغیر. اس لیے تو بیڑا غرق ہوا نا, گئی نا عورتوں کا ہونا. یہ بہرحال اینی ہاؤ آپ نے ساری بات کر دی ہے. ٹھیک ہے پھر, ٹیک اے ریسٹ. اوکے, میں بھی ریلیکس کرتا ہوں. تو کوئی اور بات ہے آپ کے ذہن میں تو بھی کر لو, نہیں تو پھر بعد میں کر لیں گے. کیا خیال ہے؟ اور بھی جو 4 باتیں میرے دماغ میں دیکھتا ہوں بتاتا ہوں. میں اچھا ہے اس کو, ان باتوں کو جتنی بھی ہے نا, جتنی بھی آپ نوٹ کرتے ہو, یا اصل میں جو زرینہ ہو گئی اور یا وہ کیا دوسری فرا ہو گئی, وہ جتنی بھی ان کو بول دیا کرو نا کہ وہ ساری چیزیں نوٹ کر کے تو آپ کو بھیج دیا کریں, سمجھے نا. وہ دوسرے بھی لڑکے لڑکیاں جو ہے ان کو بولا کرو کہ وہ جو ہے جتنی بھی خبریں آتی ہیں, آپ تو خبر دیکھتے نہیں ہیں, وہ میں بھی ذرا میں تو دیکھتا ہوں ویسے, لیکن ان کو بول دیا کرو سب
صاحب کو کہ وہ جتنے بھی نوٹ کر لیا کرے ہر چیز، اور نوٹ کر کے اس کی وہ دے دیا کرے، فائل آپ کو دے دیا کرے. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ بھی فلاں یہ کون سی بات ہوئی ہے، کیسے ہوئی ہے. اس کے حساب سے پھر آپ جو ہے نا اس کو کیلکولیٹ کر لیا کون سی بات کہنی ہے، کون سی بات نہیں کہنی. اس طریقے سے جو ہے وہ پبلک کے سامنے جو ہے وہ جو معاشرے کا جو اگر نا یہ لوگ مانگے میں، پتوکی میں، کانے کاچے میں، تونگانی رہے ہوتے نا، تو اور باقی بڑا ٹائم ہوتا ہے ان کے بعد. اب آپ بتائیے کہ یہ لوگ جو ہیں یورپ میں اگر تھوڑا بہت بھی کام کر دیتے ہیں ہمارے لیے تو ہماری بہت بڑی بات ہے. یورپ میں کہاں ٹائم ہوتا ہے ان کا، اور پھر بھی پیارے بھیج دیتے ہیں، ویڈیوز بھیجتے ہیں، بڑا کافی چیز شیئر کرتے ہیں. تو میں دوبارہ بھی کہہ دوں گا ان کو، لیکن آپ خود جانتے ہیں کہ یہاں پہ یورپ میں ٹائم نہیں ہوتا ہے، ان کو کچھ کہنا پہ بہت زیادتی ہو جاتی ہے. تو جو خود کر دیتے ہیں اس لیے تو ہم نہ آپ نہ میں، ہم لوگ پیسے ڈالتے ہیں ان کے اوپر کسی قسم کا کرتے ہیں. لغاش عارف سی لغاش. نہیں میں اندر بھی جا رہا ہوں کیونکہ بادل آ رہے ہیں اور کالے سیاہ بادل ہیں اور لگتا ہے کہ بجلی چمک رہی ہے. ہاں ضروری ہے. ہاں بولو. بھارتی فلموں پہ ابھی پابندی لگائی ہے لوگوں نے، ٹھیک ہے، اچھا فیصلہ ہے. میں یہ کہنا چاہتا ہوں ون لائن میں کہ یہ مشرف نے جو ہندوستانی جنرل ہوتے ہوئے، پاکستان ملٹری کے جنرل ہوتے ہوئے جو بھارت کی فلموں کو اجازت دی تھی پاکستان میں، اس نے پاکستان کی فلم انڈسٹری کا جنازہ کھڑا کیا، اس کے تابوت میں آخری کی ٹھونکا تھا، جو ہے اس کی ایک زیادتی تھی. اس کے اوپر میں آگے چل کے بات کرتے ہیں نیکسٹ میٹنگ میں، نیکسٹ ٹاک کے اوپر. تھینک یو ویری مچ. میں پریزیڈنٹ آغاز سید جرمنی سے، اور آپ ہی بول دو. آپ بولے نا. میں چیئرمین پاکستان عوامی قانون پائم فرانس سے. Thank you. Take care. Catch you. And hope it doesn't. And cheers, bhai. اوکے. بادل گرج رہے ہیں، آ رہی ہے بارش بڑی زبردست. میں خیال ابھی اندر چلا جاؤں زیادہ ہی بہتر ہے. اوکے ملتے ہیں پھر. اوکے ہاں ابھی بند مت کرنا، میں ذرا ہولڈ کر رہا ہوں. چاؤ بائے.